बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं। जनाब, 2 करोड़ 22 लाख रुपए जुर्माना या 5 साल कैद की सजा। मैं फिर रिपीट कर देता हूं, 2 करोड़ 22 लाख रुपए जुर्माना या 5 साल कैद की सजा हो सकती है अगर आप सऊदी सरजमीन पर मौजूद हो, उम्रे की अदायगी के गर्ज से इकामा लेके गए हों या विजिट वीजे पर गए हों, और अगर किसी भी रैंडम चेकिंग के दौरान किसी भी पुलिस एहलकार ने आपका मोबाइल चेक कर लिया, जो कि वो कर सकते हैं अगर आपका मोबाइल चेक कर लिया और ये 3 चीजें आपके मोबाइल से निकल आई, जो कि अब मैं आपको बताने जा रहा हूं। और ये भी मैं आपको बता देता हूं, तकरीबन 70% पाकिस्तानियों के मोबाइल में ये तमाम चीजें मौजूद होती हैं जिसके बारे में कहा गया है कि ये आपके मोबाइल में नहीं होनी चाहिए, वरना आपको 2 करोड़ 22 लाख रुपए जुर्माना यानी 3 लाख रियाल और 5 साल कैद की सजा, ये दोनों या दोनों में से कोई एक भी हो सकता है। लेकिन हमें नॉलेज नहीं होती। बड़ी डिटेल वीडियो है, एक मैसिव अपडेट निकलकर सामने आई है। मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है। आज से तकरीबन 6 महीने पहले सलमान मिर्जा ऑफिशियल पर मैंने ये वीडियो बनाई थी, लेकिन इतनी डिटेल वीडियो नहीं थी। कुछ चीजें थी, कुछ चीजें उसके अंदर नहीं थी, लेकिन अब उसकी अपडेट निकल कर आई है। उस चैनल पर मैं काम नहीं कर रहा, ये नया चैनल बनाया सलमान मिर्जा स्टूडियो के नाम से। मैं चाहूंगा कि इसको ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब आप कीजिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। किसी के लिए मदद हो सके, हमारा काम पूरा हो जाएगा। कि किसी को इंफॉर्मेशन नहीं है, उसको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, तो यकीन जानिए हमारे लिए ये खुशकिस्मती का बायस होनी चाहिए। अच्छा जनाब, होता क्या है पाकिस्तान के अंदर ना, अक्सर लोग जहनी अमराज का शिकार होते हैं। मैं पागल होने की बात नहीं कर रहा। अक्सर लोग ये समझते हैं कि जहनी अमराज का मतलब ये कि पागल नहीं, पागल नहीं होते भाई। जहनी सुकून की मेडिसिन होती है, एंजाइटी होती है, डिप्रेशन होता है, पीटीएसडी होता है, 10 किस्म के मसाइल लोगों को होते हैं, ठीक है। उसकी वो मेडिसिन ले रहे होते हैं। आपको पता है ये सऊदी अरब के अंदर रेड फ्लैग है, बहुत बड़ा मना है ये। अगर किसी ने आपके बैग में मेडिसिन देख ली, आप गए। अगर किसी ने आपके मोबाइल के अंदर मेडिसिन की तस्वीर देख ली कि आपने मेडिसिन की तस्वीर ली हुई है और वो क्यों ली हुई है, उसके पास आपकी जवाबदेही नहीं होगी। आप ये सोचिए, पाकिस्तान से हजारों की तादाद में लोग उम्रा करने के लिए जाते हैं, उनको ये नॉलेज नहीं होती, उनको नहीं पता होता। बेशतर लोग जाते हैं और यकीन जानिए कई लोग ऐसे हैं जो कि सऊदी जेलों के अंदर बेचारे ना करदा गुनाहों की सजा काट रहे हैं, उनको पता ही नहीं था। एक वाकया मैंने बयान किया था पिछली दफा सलमान मिर्जा ऑफिशियल चैनल के अंदर, मैं इसको आगे बयान करूंगा। पहले मैं आपको चीजें बता दूं। पहली चीज ये, कोई भी ऐसी मेडिसिन जिसकी प्रिस्क्रिप्शन आपके पास नहीं है, प्रिस्क्रिप्शन आपके पास नहीं है, मेडिसिन आपके पास है, गए लंबे। कोई भी ऐसी मेडिसिन जिसकी प्रिस्क्रिप्शन आपके पास नहीं है लेकिन उसकी तस्वीर आपके मोबाइल के अंदर मौजूद है, जनाब अगर किसी ने पकड़ लिया तो फिर आपको वो कोई भी बचा नहीं सकता। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मतलब ये मैं बात करता हूं क्योंकि बहनें, बच्चियां सब मेरी वीडियोस देखती हैं। कोई भी ऐसी तस्वीर जो कि नीम उरियां हो, मैं इससे ज्यादा डिटेल में बयान नहीं करना चाहता, आप समझ गए होंगे कि मैं किस तरह की वीडियोस की बात कर रहा हूं। वो वीडियोस, वो तस्वीर जिसमें बरहना खवातीन हो, बरहना मर्द हो, नीम बरहना हो, ठीक है, जिसको आप अपने प्यारों के साथ, फैमिली के साथ, माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ बैठ के नहीं देख सकते। अब आप समझ गए होंगे कि मैं किन तस्वीर की बात कर रहा हूं। अगर वो आपके मोबाइल में निकली तो भाई आप और लंबा चले गए। फिर और सुनिए आगे, ठीक है। अभी तो सिर्फ ये मेडिसिन की बात हो रही थी, देखिए मनशियात का तो सीधा सीधा सरकलम है भाई। मनशियात पे तो दूसरी बात ही नहीं सुनते। एक और चीज, अगर आपके पास से मेडिसिन निकलती हैं कि आपने तस्वीर ली हुई है मेडिसिन की, वो आपसे पूछेंगे भाई कि आप क्यों इस मेडिसिन को इस्तेमाल कर रहा है या किस मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। आप बताएंगे जनाब मैं जहनी अमराज का शिकार हूं, यानी मुझे डिप्रेशन है, एंजाइटी है, मुझे ट्रैवल करने से डर लगता है, बहुत सारे मामला होते हैं। और वेरी नॉर्मल, दिस इज वेरी नॉर्मल, सीरियसली ये बहुत नॉर्मल है कि लोगों को इस तरह के मसाइल होते हैं, परेशानियां होती हैं, डर होता है, खौफ होता है, उसके लिए मेडिसिन ले लेते हैं। और पाकिस्तान के अंदर आपको पता है, दुनिया में बिना प्रिस्क्रिप्शन के, जो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन होती है उसकी आपको मेडिसिन नहीं दे सकता कोई। और फिर जब वो मेडिसिन देगा तो प्रिस्क्रिप्शन अपने पास रख लेगा कि आप कहीं और से जाके और मेडिसिन ना ले लें। जब आपने प्रिस्क्रिप्शन दी, वो फार्मेसी अपने पास रख लेगी, डॉक्टर की, उसको स्कैन करके अपने पास रख लेगी और आपको मेडिसिन दे देगी उतनी ही जितनी प्रिस्क्रिप्शन में लिखी हुई है। हमारे यहाँ तो ये होता है ना कि जनाब आप जाते हैं, ओवर द काउंटर मेडिसिन ले रहे होते हैं, जो भी किसी प्यारे ने बोला, किसी गूगल वाले ने बोला, किसी इसने बोला, किसी उसने बोला, नीम हकीम खतरा जान, दुनिया जहां की मेडिसिन सब अपने पास रखते हैं और लेके सऊदी अरब चले जाते हैं भाई। मना है, सख्ती से मना है। और आगे सुनिए आप,
اگر آپ کے پاس میڈیسنس کی پرسکرپشن ہے، آپ کو ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ یہ لے جا سکتے ہیں، یہ لے جا سکتے ہیں، یہ لے جا سکتے ہیں، جو بھی آپ کی میڈیسنس ہیں، میں اس کی ڈیٹیلنگ میں نہیں جا رہا، کچھ ہارٹ پیشنٹس ہوتے ہیں، کچھ بی پی کے، کچھ شوگر کے، کچھ دیگر میڈیسن، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ یہاں سے مت لے گئے. دنیا کے ہر کونے پہ میڈیسنز ملتی ہیں، برانڈ نیم چینج ہوتا ہے، فارمولا تقریباً سب کا سیم ہوتا ہے. آپ ان سے بولنا کہ بھائی مجھے سعودی عرب سے میڈیسنز خریدنی ہے، آپ مجھے پرسکرپشن لکھ دیجئے، میں وہاں پر جا کے ان کی فارمیسی سے لوں گا اور اس کی رسید اپنے پاس رکھنی ہے اپنے، تاکہ اللہ نہ کرے اگر کوئی روکتا ہے، کوئی پکڑتا ہے تو بھائی آپ اس کو دکھا سکو کہ میں نے یہ میڈیسن لی ہے، میں اس بیماری کا شکار ہوں، یہ پاکستان کی پرسکرپشن ہے، یہ فارمیسی کی رسید ہے جو میں نے لی ہے. اس کا مقصد کیا ہے؟ اکثر لوگ پوچھتے ہیں بھائی اس کا مقصد کیا ہے؟ کیا ہے بھائی؟ یہ جو میڈیسنز ہیں نا، ذہنی امراض کی، سکون کی، یہ نشے کے طور پر استعمال ہوتی ہے. ایک فیملی گئی، یہ میں آپ کو وہ واقعہ بیان کر رہا ہوں جو مجھے بتایا گیا کراچی کی فیملی نے. کراچی کی فیملی کے ساتھ ایک واقعہ ہوا. انہوں نے کہا بھائی ٹرامیڈول پکڑا دی تھی ایئرپورٹ پہ ہمارے بچوں کو جو کہ عمرہ کرنے کے لیے جا رہے تھے، ان کو ویزے میں اور پیکیج میں تھوڑی رعایت دی گئی. 2 لاکھ کا تھا تو 1.5 لاکھ کا یا 1.25 لاکھ کا کر دیا تھا. مرون منت ہو گئے وہ کہ بھائی ہمیں بڑا اچھا ایجنٹ مل گیا ہے، اس نے بڑا ہمیں اللہ کے لیے ہمیں بڑا سکون سے اچھا پیکیج کرا دیا، ہم غریب لوگ ہیں. اور وہ اتنی سی مسکینیس سی شکل بنا کے لے کر آؤ، کہنے لگا میرے دوست کی والدہ بیمار ہیں، یہ ٹرامیڈول میڈیسن لے جائیے گا. وہ لے گئے وہاں انہوں نے اچھا کس کو پتا ہوتا ہے کہ یار میڈیسنز لے جانا منع ہے؟ ٹرامیڈول وہاں انہوں نے پکڑی، انہوں نے کہا آ جاؤ بھائی اندر. اور وہ 3 سے 4 مہینے بعد چھوٹ کر آئے وہ لوگ، اور وہ بھی اس وقت جب غالباً شاید حکومت پاکستان نے کافی تقدو کی تھی، کیونکہ ان کے ساتھ ایک طریقے سے دھوکہ ہوا، یہ فریب ہوا تھا، اسے دھوکہ فریب کے زمرے میں لایا جاتا ہے. تو بھائی آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں جتنے کا پیکیج ہے نا اتنے کا ہی لے لو بھائی، اور اگر کوئی سستے میں کراتا ہے وہ بھی آپ لے لو، لیکن یہ آنکھیں ہیں نا یہ ماتھے پہ نہیں پیچھے گھما لیے گا جب آپ ایئرپورٹ پہ جا رہے ہو. کیونکہ دیکھیں اگر فرض کریں میں آپ کی مدد کر رہا ہوں اور آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یار میں اللہ کی خوشنودی کے لیے آپ کو عمرہ کرا رہا ہوں، ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے میں اللہ کی خوشنودی کے لیے عمرہ کرا رہا ہوں، آدھے پیسے آپ ڈال دیجئے، آدھے پیسے میں ڈال دیتا ہوں، اللہ اس کا اجر دے گا. تو بھائی میں آپ کے لیے تو نہیں کر رہا نا، میں تو اللہ سے اس کا اجر مانگوں گا. تو میں کیوں کہوں کہ سر جی یہ ذرا یہ لے جائیے؟ آپ کو بھائی آپ سے کوئی بھی اگر یہ بات کہے کہ آپ کو ہم نے پیکیج میں کمی کی، ہماری نہیں، دنیا جہاں کی کوریئر سروس چل رہی ہے بھیجو وہاں سے، ہمیں کیوں استعمال کر رہے ہو؟ پرسوں ہی واقعہ ہوا ہے، ان کی تصاویر آئی ہیں، 4 بندے، 2 خواتین 2 مرد گئے تھے عمرہ کرنے کے لیے. بھائی پکڑ لو. علی نامی کوئی ٹریول ایجنٹ ہے، میں نہیں جانتا اس کو، لیکن جو ان کے گھر والوں نے بتایا احرام سے لے کے بیگ سے لے کے ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس نے پرووائڈ کی، اس کے اندر سے منشیات برآمد ہوئی. اور منشیات کا مطلب ہے سر تن سے جدا، حد نافذ کرنا. تو خدا را اپنے موبائل کے اندر کوئی بھی اس طرح کی اوٹ پٹانگ چیز مت رکھی گا، اور یانیت سے بھرپوری فلانا عمرہ کرنے جا رہے ہیں، اپنے گناہ بخشوانے جا رہے ہیں، ان تمام چیزوں کو ہٹا دیجیے گا. دوسری، کوئی بھی میڈیسن کی تصاویر نہیں رکھی گا. تیسری، اگر کوئی رکھے میڈیسن تو پرسکرپشن باقاعدہ اسکین فارم میں، اسکین کا طریقہ ہوتا ہے موبائل کے اندر، تصویر کھینچنا ایک الگ ہوتا ہے، اسکین کرنا الگ ہوتا ہے. اسکین کیجیے گا اس کو کہ بھائی یہ پرسکرپشن ہے، اور اس کی فزیکل کاپی آپ کے پاس ہو تو اس کو لے کے جائیے گا. اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. ویڈیو اچھی لگی ہے کامنٹ کیجیے گا، لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ لوگوں کی کوئی بھلائی اور ان کے لیے کچھ آسانی پیدا ہو سکے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.